अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और जो लेक्चर्स मैं आपको एजुकेशन के दे चुकी हूँ आप लोगों ने उन्हें बगौर देखा और सुना होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग पहले बाब में मुस्लिम मुफक्करीन की तालीमी खिदमात वाला टॉपिक हमने कल शुरू किया था। सबसे पहले इमाम गज़ाली उन्होंने जो निज़ाम तालीम तजवीज़ किया था हमने तफसील से उसके मुतल्लिक़ पढ़ना था। आधा टॉपिक हमने कल किया जिसमें तालीमी तसव्वुरात भी देख लिए थे, मकासद तालीम और नसाब तालीम, ये 3 टॉपिक्स हमने कल लिखे थे। आज मैं आप लोगों को बताऊँगी तरीक़ा तदरीस के इमाम गज़ाली ने तरीक़ा तदरीस क्या तजवीज़ किया था और उसके बाद उस्ताद और शागिर्द के ताल्लुकात के हवाले से उन्होंने क्या बात की थी। तो चलें आप लोग अभी बुक का पेज नंबर 5 ओपन करें। तरीक़ा तदरीस। इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि जदीद मग़रिबी मुफ़क्किरीन तालीम ने तालीमी तहक़ीक़ की बुनियाद पर जो तरीक़ा हाय तदरीस पेश किए हैं उनमें तालिब इल्मों की नफ्सियात को बुनियाद बनाया गया है। तालिब इल्म की नफ्सियात को बुनियाद बनाया गया कि जिस तरह की तालिब इल्म की नफ्सियात हो उसके मुताबिक उसे तालीम दी जाए। इमाम गज़ाली ने तदरीस के जो तरीके इससे बहुत पहले बताए वो तालीमी नफ्सियात के ऐन मुताबिक थे, उनका जिक्र झैल में किया जा रहा है। नंबर 1, बच्चों के रुझानात के मुताबिक तालीम देना। इमाम गज़ाली क्या कह रहे हैं कि बच्चों को उनके रुझानात के मुताबिक तालीम देनी चाहिए। इमाम गज़ाली के नज़दीक तालीम में बच्चों के तबई रुझानात को पेश नज़र रखना चाहिए, यानी कुदरती तौर पर जिस चीज़ की तरफ उनका रुझान है उसको मद्देनज़र रखना चाहिए। दौरान तदरीस उस्ताद अपने शागिर्दों के तबई रुझानात, मिलानात यानी जिस तरफ उनकी रग़बत हो, जिस तरफ उनका रुझान हो और मजाज का ख्याल रखे। नंबर 2, तदरीस में तदरीज होनी चाहिए, यानी दर्जा बदर्जा आगे बढ़ना चाहिए, मरहलावार आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। इमाम गज़ाली तदरीस में तदरीज को ज़रूरी करार देते हैं। उनके नज़दीक तदरीज से मुराद इल्म को दर्जा बदर्जा और मरहलावार पेश करना है। इमाम गज़ाली इस नुक्ता नज़र में मग़रिबी मुफ़क्किरीन के पेशरो हैं, यानी उनके लीडर हैं, उनके आगे चलने वाले हैं। उन्होंने नफ्सियाती तरीक़ा है तालीम की वजाहत अपनी किताब अहयाल उलूम में बड़ी तफसील से की है। पीछे आपने 2 किताबें पढ़ी, इमाम गज़ाली की 2 तसनीफ़ हैं, एक कीमियाए सादत और अहयाल उलूम। अहयाल उलूम में उन्होंने नफ्सियाती तरीक़ा है तालीम की वजाहत की हुई है। तीसरे नंबर पे इमाम गज़ाली क्या कह रहे हैं कि ज़हनी इस्तेदाद के मुताबिक तालीम देना। ज़हनी इस्तेदाद यानी ज़हनी सलाहियत के मुताबिक, जितनी तालिब इल्म की सलाहियत हो उसकी सलाहियत के मुताबिक उसे तालीम देना। इमाम गज़ाली ने तलबा की ज़हनी इस्तेदाद के मुताबिक उन्हें तालीम देने की सिफारिश की है। इमाम गज़ाली का कहना है कि उस्ताद तदरीस के दौरान बच्चों की ज़हनी इस्तेदाद को मद्देनज़र रखें, वगरना तालीम के मतलूबा मकासद पूरे नहीं होंगे। नंबर 4 पे इमाम गज़ाली कह रहे हैं कि साबका मालूमात की मदद से तालीम देना। साबका यानी पिछली मालूमात की मदद से तालीम देना, कि बच्चे के पास पहले से जो इल्म मौजूद है उसको नए इल्म के साथ जोड़ना। इमाम गज़ाली ने उस्ताद के लिए ज़रूरी करार दिया है कि वो नए सबक को बच्चों की साबका मालूमात से मरबूत करें, यानी जोड़ें, और बच्चों को उनके पहले से हासिल शुदा तालीमी तजर्बात की रोशनी में नई मालूमात फराहम करें। नंबर 5, अमल के साथ मशरूत करके तालीम देना। मशरूत करके, मरबूत करके, मुंसलिक करके। इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि तालीम के उस वक्त तक खातर खा नताइज नहीं निकल सकते जब तक कि उसे अमल से मशरूत ना किया जाए, यानी जो पढ़ाया जाए उस पर अमल भी किया जाए। नंबर 6 पे इमाम गज़ाली कह रहे हैं कि बच्चों के लिए सबक को आसान बनाया जाए। इमाम गज़ाली ने तदरीस के जो तरीके पेश किए हैं उनके मुताबिक उस्ताद को चाहिए कि वो अपने असबाक को दिलचस्प और आसान बनाए। सबक को दिलचस्प बनाने के लिए किस्से, कहानियों और हकायात की मदद भी ली जा सकती है। नंबर 7, असबाक की तैयारी। सबक की तैयारी के बगैर एक उस्ताद अपने पेशे से इंसाफ नहीं कर सकता। इमाम गज़ाली उस्ताद को हदायत देते हैं कि वो सबक पढ़ाने से पहले इसकी अच्छी तरह तैयारी कर लें। ये तरीका तदरीस इमाम गज़ाली ने तजवीज़ किया जिसमें वो कह रहे हैं कि बच्चों को जो पढ़ाया जाए वो बच्चों के रुझानात के मुताबिक हो, फिर तदरीस में तदरीज हो, यानी दर्जा बदर्जा आगे बढ़ा जाए, आसान से मुश्किल की तरफ बढ़ा जाए, कम से आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा की तरफ बढ़ा जाए। उसके बाद जो बच्चों की ज़हनी सलाहियत जितनी हो उतनी ही उन्हें तालीम देनी चाहिए, उसके मुताबिक उन्हें तालीम देनी चाहिए। बच्चों की जो पहले की मालूमात हैं या जो उनका पिछला इल्म है उसको नए इल्म के साथ जोड़ देना चाहिए। अमल के साथ मशरूत करके, यानी जो आप बच्चों को सिखा रहे हैं उस पर अमल भी किया जाए।
اور بچوں کے لیے سبق کو آسان بنایا جائے، اور اس کے بعد استاد پڑھانے سے پہلے اپنے سبق کو اچھی طرح سے تیار کر لیں۔ آگے ہم دیکھیں گے کہ استاد اور شاگرد کے تعلقات کے حوالے سے امام غزالی نے کیا کہا۔ امام غزالی نے اساتذہ اور شاگرد کے تعلقات اور آداب پر کافی تفصیل سے بات کی ہے جو ذیل میں دی جا رہی ہے۔ یہاں پہ انہوں نے آداب معلم اور متعلم کے آداب کو الگ الگ کر دیا ہے۔ سب سے پہلے ہم استاد کے آداب جو ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں۔ امام غزالی کے نزدیک جو شخص خود کو معلم کے درجے پر فائز کرتا ہے وہ درج ذیل باتوں کا خیال رکھے۔ نمبر 1، شاگردوں کو اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے برابر سمجھے اور ان سے نہایت شفقت اور محبت سے پیش آئے۔ اپنے قول اور فعل میں مطابقت پیدا کرے، یعنی جو بات وہ کہتا ہے اس پہ عمل بھی کرے۔ اپنے شاگردوں سے ان کے معیار یعنی جو بچوں کی صلاحیت ہے اس کے مطابق گفتگو کرے۔ تعلیم کا صلہ طلب نہ کرے اور نہ ہی خوشامد اور تعریف کی خواہش رکھے، کہ جیسے اگر کوئی شخص تدریس کو صرف اور صرف پیسہ کمانے کے لیے رکھ لے یا اپنی شہرت کے لیے یا خوشامد اور تعریف کے لیے رکھے، تو امام غزالی نے ایسا کرنے سے منع کیا ہے کہ استاد کو یہ بات زیب نہیں دیتی۔ نمبر 5، جہاں تک ممکن ہو طلبہ کو نصیحت کرتا رہے۔ نمبر 6، شاگردوں کو اشاروں کنائیوں اور پیار و محبت سے راہ راست پر لائے اور بری باتوں سے روکے۔ سختی کرنے سے طلبہ کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے اور معلم کا وقار کم ہو جاتا ہے، یعنی معلم کی جو عزت ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ انتہائی ناگزیر حالات میں، یعنی جب حالات بالکل آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں، استاد کے ہاتھ سے نکل جائیں، ان حالات میں امام غزالی نے 3 چھڑیوں کی حد تک بدنی سزا کی اجازت دی ہے۔ امام غزالی نے انتہائی ناگزیر حالات میں 3 چھڑیوں کی بدنی سزا کی اجازت دی ہے۔ یہ والی لائن آپ انڈر لائن کریں کیونکہ یہ آپ کا شارٹ کویسچن بنا ہوا ہے۔ نیکسٹ، متعلم کے آداب، شاگرد کے کیا آداب ہیں؟ امام غزالی نے متعلم کو بھی کچھ باتوں کی نصیحت کی ہے۔ آج کے طالب علموں کے لیے بھی امام غزالی کی یہ باتیں نشان راہ ہیں۔ نمبر 1، کہ اپنے علم پر تکبر نہ کرے، یعنی غرور نہ کرے کہ میں نے اتنا علم حاصل کر لیا۔ استاد کی فرمانبرداری کو اپنا شعار بنائے، یعنی اپنا طریقہ، اپنی عادت بنا لے۔ اپنے نفس کو بری عادات سے دور رکھے۔ تمام علوم و فنون کا بنیادی علم حاصل کرے، یعنی جتنے مضامین ہیں، جتنے فنون ہیں، ان کا بنیادی علم حاصل کر، لیکن ایک فن یا ایک علم ایسا ہونا چاہیے جس پہ شاگرد کو پوری دسترس اور پوری مہارت حاصل ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ بنیادی علم تو بہت سے علوم کا حاصل کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو کوئی ایک علم یا ایک فن ایسا بھی رکھنا چاہیے جس میں آپ کو پوری مہارت حاصل ہو۔ کسی ایک فن پہ پوری مہارت حاصل کر لینے سے پہلے دوسرے فن میں قدم نہ رکھے، یعنی جب تک کوئی ایک کام مکمل طور پہ سیکھ نہیں لیتے تب تک کسی دوسرے کام کی طرف نہ بڑھا جائے۔ نمبر 6، کسی فن یا علم کو ایک دم اکٹھا حاصل کرنے کے بجائے تدریجاً حاصل کیا جائے، یعنی یہ نہیں کہ ایک دم سے آپ کسی علم کو مکمل طور پہ حاصل کر لیں، بلکہ درجہ بدرجہ آہستہ آہستہ وہ علم حاصل کرنا چاہیے۔ یہ تھے جی امام غزالی کے تجویز کردہ آداب معلم اور آداب متعلم۔ اب موسٹلی اسٹوڈنٹس کیا کرتے ہیں کہ صرف آداب معلم کو ذہن میں رکھتے ہیں کہ بس صرف سارے فرائض استاد کے ہیں، تو بھئی آپ متعلم کے آداب پہ بھی ذرا غور کر لیجئے گا۔ بہت ہی آسان سا ٹاپک ہے، آپ لوگ ایک نظر اس کو دیکھ لیں، اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ لوگ فوراً مجھ سے کویسچن کریں، اور پچھلے ٹاپک سے بھی ریلیٹڈ اگر کسی کا کوئی کویسچن ہے، کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی، کوئی ورڈ ایسا ہے جس کا میننگ آپ کو نہیں آ رہا، تو آپ لازمی پوچھا کریں۔ بس یہاں پہ میرا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے، ملتی ہوں آپ کو کل کی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔